बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं रिव्यू करने वाला हूँ जैज़ बाइक अर्निंग एप्लीकेशन को। और यहाँ पर साइन अप बोनस जो है वो जैसे ही आप साइन अप करेंगे तो आपको 160 रुपये मिल जाएंगे। तो आप किस तरह से इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं, क्या ये रियल ऐप है, ये क्या फेक ऐप है, क्या ये अर्निंग देगी नहीं देगी, कब तक चलेगी, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगी। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मिलते हैं आगे वीडियो के अंदर। तो जैज़ बाइक का लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा, आप इसे चेक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो हो जाएगा, जिससे आप साइन अप यहाँ पर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको +92 का के साथ आगे यहाँ पर नंबर टाइप करने का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे आपने एक कोड आपको यहाँ पर मिलेगा जो कि 3241 मुझे शो हो रहा है। इस तरह से आपको कोई शो होगा, वही आपने बॉक्स के अंदर लिख देना है और नीचे आपको पासवर्ड लिखना है। उसके बाद आपने कंफर्म पासवर्ड में वही रीटाइप पासवर्ड करना है और नीचे आपको रेफरल कोड मिल जाएगा। जो भी आप रेफरल कोड यहाँ पर आपके पर आ जाएगा, तो आपने यहाँ से कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ इसकी होम स्क्रीन के ऊपर। तो साइन अप करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको इस तरह से एक नोटिफिकेशन यहाँ पर शो होगा, जिसमें आपको बताया जाएगा कि 160 रुपये का यहाँ पर आपको साइन अप बोनस जो है वो दे दिया गया है। तो आप किस तरह से काम करेंगे जैज़ बाइक अर्निंग एप्लीकेशन के हवाले से, तो मिलता हूँ आपको होम स्क्रीन के ऊपर, वहाँ पर आपको तमाम तफसीलात फराहम करता हूँ। तो अकाउंट बनाने के बाद आप जैज़ बाइक की होम स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से ऑप्शंस हैं, आपने कैसे यूज़ करना है इसको, क्या कुछ इन्वेस्टमेंट के लिए रिक्वायरमेंट्स हैं और कितना प्रॉफिट आपको यहाँ पर डेली का मिलेगा, तो इस हवाले से आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर ऊपर अगर आप देखें तो इसकी जैज़ बाइक जहाँ पर हेडिंग दी गई है, ऊपर इनका इस कंपनी का इस ऐप का नाम दिया गया है। साथ में आपको 4 ऑप्शंस दिखाई देते हैं: रिचार्ज, विथड्रॉ, ट्यूटोरियल और इनवाइट। तो रिचार्ज और विथड्रॉ का तो आप समझ चुके होंगे कि यहाँ से रिचार्ज करेंगे तो आपके पैसे डिपॉजिट होंगे, अगर विथड्रॉ करेंगे तो यहाँ से आपने जो कमाए हैं वो आप यहाँ से निकलवा सकेंगे। ट्यूटोरियल के ऊपर आपको इस ऐप के अंदर किस तरह से काम करना है, इस हवाले से कुछ आपको तफसीलात दी गई हैं। और इनवाइट के बटन पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको इनविटेशन लिंक मिलेगा, जो कि आप शेयर करके लोगों को इनवाइट कर सकते हैं। लेकिन उस पे आपको प्रॉफिट कितना होगा ये मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। ट्यूटोरियल के अंदर आपको यहाँ पर इनकम समरी के नाम से एक यहाँ पर एक बॉक्स मिलता है, जिसके अंदर आपको बताया गया है कि आप कौन से लेवल पर कितने पैसे आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और कितना डेली का प्रॉफिट होगा, कितना हॉरली प्रॉफिट होगा, यानी कि 1 घंटे के अंदर कितना प्रॉफिट होगा और कितना ये साइकिल होगा कि जिसके अंदर आप यहाँ पर कितने डेज़ होंगे, कितने वीक्स होंगे, कितने मंथ्स होंगे कि जहाँ पर जितने टाइम के लिए आप पैसे इन्वेस्ट करेंगे। इसके अलावा भी यहाँ पर इसके अलावा भी यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हैं जिनसे आप पता लगा सकते हैं कि आप डेली का कितना यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, डेली का कितना आपको प्रॉफिट होगा और आप कम से कम यहाँ पर कितनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर होम का सेक्शन हमने यहाँ पर चेकआउट किया, तो यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट्स के हवाले से बताया गया, लेकिन फ़िलहाल हम इसको रिव्यू कर लेते हैं तमाम तर बाकी के इसके ऑप्शंस को। तो यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन मैंने यहाँ पर नीचे क्लिक किया, यहाँ पर एक वाई का टाइप का बटन आपको नज़र आता है। यहाँ पर कुछ साइकिलें दी गई हैं और साथ में लेवल दिए गए हैं। साइकिल सिर्फ एक आइकन के तौर पर है यहाँ पर। तो जैज़ बाइक लेवल 1 जो है, यहाँ पर आपने 1200 रुपये इन्वेस्ट करने हैं 90 दिन के लिए। 90 दिन के लिए आप 1200 रुपये इन्वेस्ट करेंगे और 4 रुपये आपको घंटे की अर्निंग होगी और ऑलमोस्ट तकरीबन 100 रुपये से ज़्यादा आपको यहाँ पे डेली की अर्निंग होती है। और इस तरह से आप इसको मज़ीद चेकआउट भी कर सकते हैं और मज़ीद इसके सारे लेवल्स को यहाँ पर रीड कर सकते हैं। और पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि होम सेक्शन पर जब आप आते हैं तो ट्यूटोरियल के अंदर आपको यहाँ पर तमाम तर इंफॉर्मेशन यहीं पे दी जा चुकी होती है कि लेवल 9 फॉर एग्ज़ाम्पल है तो यहाँ पर 2 लाख रुपए इसकी इन्वेस्टमेंट है, उसकी हार्ली अर्निंग जो है वो 877 है। इसी तरह से
اس کی ڈیلی انکم جو ہے وہ 21,048 روپے ہے، جو کہ یہاں سے آپ اس کے 365 دنوں یعنی کہ ایک سال کے اندر یہ ارننگ آپ کر سکتے ہیں۔ تو مزید آپ کو بیک جا کر آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے علاوہ کون سے ارننگ کے یہاں پر پروسیس ہیں، تو اس حوالے سے بتاؤں گا۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک انوائٹ ٹائپ کا ہی سیکشن آپ کو ملتا ہے، یہاں پر آپ کا لنک ہوگا، اور یہاں پر ایک تو لنک ہے اور ایک کوڈ ہے۔ یہ کوڈ آپ اس صورت میں دے سکتے ہیں کہ آپ کسی بندے کو کہیں کہ یہ ویب سائٹ اوپن کرو، جیز بائک ویب سائٹ اوپن کرو اور رجسٹر والے پیج کے اوپر جاؤ، اور یہ میرا کوڈ ہے، یہ وہاں پر انٹر کر دو اور اکاؤنٹ بنا لو۔ تو اس طرح سے وہ آپ سے انوائٹ کرے گا آپ کے لنک سے یا پھر آپ کے کوڈ سے، تو آپ کو وہاں سے منافع ملے گا۔ تو ساتھ میں زیادہ بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ نیچے ایک لنک دیا گیا ہے، یہ لنک آپ اس بندے کو دے دیں گے تو آٹومیٹیکلی وہ کوڈ اس کے رجسٹریشن پیج کے اوپر شو ہونا شروع ہو جائے گا، تو آپ آٹومیٹیکلی وہ آپ کے لنک سے جوائن ہو جائے گا۔ تو اب یہاں پر نیچے دیکھ لیتے ہیں کہ یہاں پر کچھ انفارمیشن دی گئی ہے کہ اگر آپ انوائٹ کرتے ہو کسی کو تو آپ کو کیا یہاں پر فائدہ ہونے والا ہے۔ تو انوائٹ فرسٹ لیول ممبرس ٹو انویسٹ 10% ٹوٹل ریونیو 0% اور اویلیبل ₹0۔ تو یہاں پر فی الحال جو ہے ہمارا جو ریونیو ہے وہ 0 ہے، اویلیبل ہر چیز ہماری 0 ہے فی الحال۔ تو انوائٹ فرینڈ لسٹ، جب آپ انوائٹ کرتے ہیں کسی فرینڈ کو تو آپ کو فرسٹ جو لیول کا ممبر ہوتا ہے، یعنی کہ مثال کے طور پر میں ایک بندے کو جوائن کروا رہا ہوں، تو اگر میں 100 روپیہ وہ بندہ یہاں پر مثال کے طور پر انویسٹ کرتا ہے تو اس کے 10 روپے مجھے ملیں گے، اور اسی طرح سے یہاں پر وہی بندہ کسی اور بندے کو آ کے جوائن کرواتا ہے، اور وہ بندہ جتنے مثال کے طور پہ 100 روپے انویسٹ کرتا ہے یہاں پر، تو اس کے 5 روپے یعنی کہ مجھ سے وہ تیسرا جوائن ہوا ہوگا، تو وہ اس کا جو 5% پروفٹ ہے، اس کا 5% پروفٹ مجھے ملے گا۔ تو اس طرح سے یہاں پر ارننگ کا ایک اور میتھڈ تھا۔ پھر آپ کو یہاں پر اکاؤنٹ بیلنس کے اندر 160 PKR وہ بیلنس ملتا ہے جو کہ آپ کو سائن اپ بونس کے طور پر دیا گیا ہے۔ اب یہاں پر بات کر لیتے ہیں کہ کیا یہ ایپ ریئل ہے یا فیک ہے، یہاں پر آپ کو ارننگ کرنی چاہیے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ یہاں پر انویسٹمنٹ نہ کریں، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے، اور جو لوگ اس حوالے سے کافی زیادہ نالج رکھتے ہیں اور کافی زیادہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں ان ایپس کے اوپر، جن کا کافی وسیع عریض تجربہ ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ عرصہ پہلے ایک بٹ لینڈ نامی ایک ایپ آئی تھی جس کو کچھ پاکستانی لوگ چلا رہے تھے، اور کچھ دنوں ہی چلی تھی وہ ایپ، اور کچھ دنوں کے بعد یعنی کہ آلموسٹ 3-4 ہفتوں کے بعد وہ ایپ بھاگ گئی تھی، اور سیم ٹو سیم اس کا پروسیس، سیم ٹو سیم اس کی انٹرفیس وغیرہ سب کچھ چیزیں جو تھیں وہ اس جیز بائک ارننگ اپلیکیشن کی طرح ہی تھیں، جیز بائک ویب سائٹ کی طرح ہی تھیں۔ تو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ایپ بھی بہت جلدی بھاگنے والی ہے، تو میرا بھی یہی آپ کو مشورہ ہوگا کہ آپ نے انویسٹمنٹ نہیں کرنی، اور یہاں سے اگر آپ کسی اور طرح سے یعنی کہ اپنی مرضی سے آپ یہاں پر رسک لے کر یہاں پر پیسے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن میں بالکل آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گا اور نہ ہی آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ یہاں پر انویسٹمنٹ کریں۔ تو یہ ایپ فی الحال کے لیے تو کیونکہ یہ ایک نئی آنے والی ایپ ہے، ایک نئی آنے والی ویب سائٹ ہے، تو فی الحال کے لیے تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جلد یہ ایپ بھاگ سکتی ہے، تو آپ نے یہاں پر کوئی غلطی نہیں کرنی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔